अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के दौरा सऊदी अरेबिया के हवाले से। ये दौरा कितनी अहमियत का हामिल है, इसके माशी और सियासी क्या इसकी अहमियत है और इसके क्या असरात हो सकते हैं पाकिस्तान की आने वाली सियासत पे। इन सारी सूरत हाल के ऊपर, इन तमाम मौज़ूआत के ऊपर आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम अपने व्लॉग मौजू की तरफ बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए इसको लाइक करें, शेयर करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकॉन ज़रूर दबा दें, टल्ली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के व्लॉग की तरफ। आज पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब अपने पहले गैर मुल्की दौरे पर सऊदी अरब रवाना हो रहे हैं, जहाँ उनकी शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान जो कि वली अहद भी हैं और वज़ीर आज़म भी हैं सऊदी अरब के, और दरअसल हकीकी मानों में वो असल हुक्मरान हैं सऊदी अरेबिया के इस वक्त, तो उनसे उनकी मुलाकात भी मुतवक्को है। ज़राए जो हैं वो के हवाले से और मीडिया की जो रिपोर्ट्स आ रही हैं सामने वो ये हैं कि इस दौरे की अहमियत एक तो ये है कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान ज़ाहिर है बड़े करीबी ताल्लुकात हैं। उसका एक मजहबी बैकग्राउंड भी है, उसका एक ज़ाहिर है मक्का और मदीना के हवाले से, तो और सऊदी अरेबिया का जो एक इस्लामी दुनिया में एक मकाम है वो भी एक बड़ी वजह है। और फिर दोनों मुल्कों के दरमियान जो सिक्योरिटी रिलेशनशिप है, जो ताउन है, उसमें सऊदी अरब की सिक्योरिटी के हवाले से पाकिस्तान का बड़ा अहम किरदार है और पाकिस्तान की मईशत के हवाले से सऊदी अरेबिया का बड़ा अहम किरदार है। सऊदी अरेबिया से जब भी पाकिस्तान को ज़रूरत पड़ती है तो सऊदी अरेबिया जो है वो कर्ज़े भी देता है, इमदाद भी देता है, पैसे भी देता है। तो ये सारे मामला इस पस मंज़र में, और इस वक्त जब पाकिस्तान IMF के अगले प्रोग्राम में जाना चाह रहा है, सऊदी अरब ने पाकिस्तान को कर्ज़ दिया हुआ है बहुत कम शरह सूद पे और वो रोल ओवर भी हो गया हुआ है। तो इस सारी सूरत हाल में इस दौरे की अहमियत इस हवाले से ज़्यादा है कि इसमें तवक्को की जा रही है कि सऊदी अरेबिया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो कोशिश करेंगे वली अहद सऊदी अरेबिया शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान को कायल करने की कि वो रेकोडेक जो है, जो पाकिस्तान का मंसूबा है सोने का और तांबे का की कान है, वहाँ से सोना और तांबा जो है बड़ी तादाद में वो निकल रहा है, तो वहाँ उसके अंदर $1 अरब की इन्वेस्टमेंट के लिए आमादा करने की, कायल करने की कोशिश करेंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। ये तो एक इशू है। दूसरा, जो ऑयल रिफाइनरी का मामला लटका हुआ है बहुत तवील अरसे से, कई दफ़ा MOU साइन हुआ था, उसके बाद फिर वो मामला आगे नहीं बढ़ सके, और तो ये तवक्को की जा रही है कि शायद इस दौरे में इसके हवाले से भी पेशरफ्त हो। वो 8 से 10 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट है सऊदी अरब ने जो करनी है ग्वादर में, जो एक बहुत बड़ी ऑयल रिफाइनरी जो है वो बनानी है, लेकिन उसके ऊपर जो है वो अमली तौर पर पेशरफ्त नहीं हो सकी थी। तीसरा, जो पाकिस्तान के माशी मसाइल हैं और पाकिस्तानियों के लिए जो रोज़गार के मौके हैं सऊदी अरेबिया में, उसके हवाले से भी बातचीत होगी। तो ये वो बड़े इश्यूज़ हैं जिसके ऊपर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान मुलाकात होगी। और नाज़रीन, हमें ये भी ज़हन में रखना चाहिए कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात में उस वक्त सर्द मोहरी आ गई थी जब वज़ीर आज़म थे मियाँ नवाज शरीफ 2013 से 17 के दरमियान, और यमन की लड़ाई सऊदी अरेबिया और UAE जो है वो शुरू करना चाह रहे थे और उसके लिए उन्होंने पाकिस्तान की मदद मांगी। उन्होंने हमला कर दिया था उसके बाद हौसी बागियों की हुकूमत को हटाने के लिए। उसके बाद पाकिस्तान से मदद मांगी गई, पाकिस्तान ने इनकार कर दिया, पार्लियामेंट की करारदाद पास हुई और पाकिस्तान ने फ़ौज भेजने से इनकार कर दिया, जिसके बाद पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के जो ताल्लुकात थे उसके अंदर जो है वो सर्दमोरी आई। फिर इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बने तो उनके दौर में एक फिर परजोशी, एक जोश जो है वो दोबारा आया और एक जो सर्दमोरी थी उसका ख़ात्मा हुआ और ताल्लुकात दोबारा बहुत अच्छे हो गए। इमरान खान साहब जो थे उनके दरमियान शहज़ादा मोहम्मद के दरमियान, जब वो शहज़ादा मोहम्मद ने पाकिस्तान का दौरा किया, इमरान खान साहब की ने उनकी ड्राइविंग की थी, ड्राइविंग सीट उनके पास थी, उनको लेके आए थे एयरपोर्ट से, उनका पुरतकबाक तो बड़ा आलीशान किस्म का इस्तकबाल किया गया। लेकिन उसके बाद फिर उनके ताल्लुकात भी ख़राब हो गए, उसकी मुख्तलिफ वजूहात थी। ये हमारे मौजू आज का मौजू नहीं है, नाजरीन जानते हैं कि उसकी कुछ चंद वजूहात ऐसी हुई जिसकी वजह से ताल्लुकात ख़राब हुए। और एक बात और ज़हन में रखनी चाहिए कि पाकिस्तान के साथ जो सऊदी अरब के ताल्लुकात हैं, सऊदी अरेबिया हमेशा, सऊदी अरब की जो भी बादशाह हो, जो भी हुकूमत हो,
وہ بہت قریبی تعلق رکھتی ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، پاکستان کی فوجی قیادت کے ساتھ، اور اس میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بہت اچھے تعلقات انہوں نے بنا لیے تھے ذاتی شہزادہ فیصل کے ساتھ، جو ہیں وہ جو بادشاہ تھے. تو لیکن پھر اس کے بعد جب شاہ فہد آئے تو شاہ فہد کے ساتھ وہ تعلقات جو ہیں وہ اس طرح کے تعلقات نہیں رہ سکے تھے، اور اسی لیے شاہ خالد نے جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو شہید کی جو ہے رہائی کے لیے کوئی کردار ادا کرنے سے بھی انکار کر دیا تھا، معذرت کر لی تھی. اس کے بعد پھر اس طرح کے جو قریبی تعلقات تھے، ذاتی تعلقات تھے، وہ پھر شریف فیملی نے بنائے شاہی خاندان کے ساتھ سعودی عرب کے. اور شاہ عبداللہ کے ساتھ جب وہ بادشاہ تھے ان کے ساتھ بہت قریبی تعلقات تھے، اور انہوں نے شریف فیملی کو پاکستان سے باہر نکالنے میں بہت اہم کردار ادا کیا تھا. مطلب جنرل مشرف کے ہاتھوں بچایا تھا، تو اس میں بہت زیادہ شاہ جو ہے عبداللہ ان کا کردار تھا جو اس وقت سعودی عرب کے بادشاہ تھے، انہوں نے اور بل کلنٹن نے. لیکن جو بنیادی عملی کردار تھا وہ شاہ عبداللہ نے کردار ادا کیا تھا. تو شریف فیملی کے بڑے قریبی تعلقات رہے ہیں، لیکن جیسے میں نے کہا کہ پھر یمن کی جنگ کے اوپر یہ تعلقات کے اندر تھوڑی سی سردموری بھی آئی، کشیدگی بھی آئی. اب کافی حد تک اس کو جو ہے وہ کور کر لیا ہے، کافی حد تک رکاوٹ جو تھی اس کو دور کر لیا ہوا ہے. اب تعلقات پھر جو ہیں وہ بہتر ہو گئے ہیں. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہمیشہ سعودی عرب کی قیادت کے اچھے تعلقات رہتے ہیں. تو اب جو SIFC بنی ہے، جو کہ غیر ملکی سرمایہ کاری، ملکی سرمایہ کاری کو فیسیلیٹیشن کرنے کے لیے ایک سینٹر بنایا گیا ہے، جس میں فوجی قیادت بھی ہے، سیاستدان بھی ہیں، بیوروکریسی بھی ہے. تو وہ یہ بیسکلی اس کا فیصلہ ہے کہ سعودی عربیہ کو آفر کی جائے کہ وہ ایک ارب ڈالر کی جو سرمایہ کاری ہے وہ ریکوڈیک کے اندر کرے. یہ بلوچستان میں واقع ہے، بڑا اہم منصوبہ ہے. تو اگر سعودی عرب $1 ڈالر کی جو ہے وہ انویسٹمنٹ کرتا ہے تو ظاہر ہے اس سے وہاں کان کنی کا عمل تیز ہوگا، روزگار بھی پیدا ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ فورن انویسٹمنٹ آئے گی، ڈالر پاکستان آئیں گے، جس کی کہ پاکستان کو اشد ضرورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو میں نے پہلے کہا کہ آئل ریفائنری اگر اس کے اوپر کام شروع ہو جاتا ہے تو وہ ایک بڑا منصوبہ ہے. اس سے نہ صرف یہ کہ سینکڑوں روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے گوادر میں معاشی سرگرمیوں کو بڑھانے میں، کیونکہ اس کے جب آئل ریفائنری لگاتے ہیں بڑی، اس کے ساتھ ٹرانسپورٹیشن کے مواقع ہوتے ہیں، اس کے ساتھ مقامی ہوٹلز، چھپڑ ہوٹل، ریسٹورینٹ، اس طرح کی بہت ساری جو معاشی ایکٹیویٹیز ہے، بہت ساری چیزیں سپلائی کی جاتی ہیں. تو مقامی سطح پہ آئل ریفائنری جس علاقے میں لگتی ہے وہاں اس طرح کی پھر ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ بھی جو ہے وہ آگے بڑھتی ہیں. تو اگر بڑی آئل ریفائنری وہاں لگتی ہے تو پاکستان کا زر مبادلہ بھی بچے گا، ملینز آف ڈالر کا سالانہ. تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کس قسم کے جو ہے MOU سائن ہوتے ہیں، کس قسم کی یقین دہانیاں کروائی جاتی ہیں، کیونکہ سعودی عرب پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہے لیکن عملی طور پہ ایسا ممکن نہیں ہو سکا تھا پہلے. تو اب کیا ہو سکے گا؟ کیا SIFC کے تحت جو فیصلے ہو رہے ہیں اس کے اندر جو ہے غیر ملکی سرمایہ کاری لانے کے لیے، اس طرح چین کے ساتھ بھی، قطر کے ساتھ بھی، UAE کے ساتھ بھی. تو یہ پہلا دورہ ہے وزیر اعظم شہباز شریف کا، اور اس کا فوکس جو ہے وہ بنیادی طور پہ معیشت ہے، وہ غیر ملکی سرمایہ کاری ہے. وہ سعودی عربیہ سے سرمایہ کاروں کو پاکستان کس طرح لانا ہے، کون سے پروجیکٹس ہیں جن کی مارکیٹنگ کرنی ہے. تو یہ دورہ اس حوالے سے جو ہے وہ اہمیت کا حامل ہے، اور امید کی جانی چاہیے کہ اس میں وہ کامیاب ہوں گے اور پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری جو ہے وہ بڑھے گی. اب ساؤتھ ایشیا میں سب سے کم غیر ملکی سرمایہ کاری پاکستان میں ہوتی ہے. تو یہ اس کو بڑھائے بغیر نہ انوویشن ہو سکتی ہے، نہ جدت آئے گی، نہ ہی جدید ٹیکنالوجی آئے گی، نہ ہی جو ہائی اینڈ پروڈکٹس ہیں یا ٹیکنالوجی ہے پاکستان میں وہ بھی نہیں آئے گی، کیونکہ اس کے لیے سرمایہ چاہیے. تو جب یہ سرمایہ کاری ہوگی تو یہ ساری چیزیں آئیں گی. اس کے ساتھ یہ ضرور ہے کہ حکومت کو اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ جو لیبر کا استحصال ہے وہ کم سے کم ہو، تنخواہیں جو ہیں وہ بہتر ہوں، ان کی ورکنگ کنڈیشنز جو ہیں وہ بہتر ہوں، اس کے اوپر کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. ہاں کنسیشنز دینی پڑتی ہیں، ٹیکس کی کنسیشنز دیں، باقی دیں، لیکن کم از کم ویجز اور ورکنگ کنڈیشن کے حوالے سے اور لیبر رائٹس کے حوالے سے جو ہے وہ حکومت کو اقدامات جو ہیں اٹھانے چاہیے تاکہ ورکرز کا کم سے کم استحصال ہو. اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ.